जो 10 साल से पार्टी का खून चूस रहे थे, इन्होंने दोबारा उन्हीं लोगों को मौका दिया और उन्हीं लोगों पे इंट्रा पार्टी इलेक्शन किया। तो हम ये नाइंसाफ़ी होने नहीं देंगे। खान के 26 साला जदोजहद को करोड़ों रुपए के एवज बिकने नहीं देंगे। आज एक टिकट की कीमत 4 करोड़ रुपए है। अगर आपको टिकट चाहिए, आप में से जो खड़े हैं, मेरे से बात करें, आपको मैं टिकट लेके देता हूँ। मेरिट और इंसाफ की कोई बात नहीं है। टिकटें बिक रही हैं और हम जानते हैं टिकटों के रेट तो पहले भी लगते थे, आज भी लग रहे हैं। और पीटीआई के वर्कर्स जो इतने सालों से पीटीआई के साथ थे वो ये एहतजाज कर रहे हैं कि करोड़ों रुपए मांगे जा रहे हैं टिकटों के लिए। इमरान खान के लिए मुश्किलात कम होने का नाम नहीं ले रही। आज उनके लिए नई गिरफ्तारी भी 9 मई हमला केस में तैयार थी, साइफर से जान छूटी, 9 मई में गिरफ्तार हो गए। 3 केसों में गिरफ्तार हैं, तोशाखाना, 190 मिलियन पाउंड और 9 मई हमला केस। साथ साथ बल्ले की समात कल होनी है। तो यकीनन ये जो टिकटों का मामला है, ये पूछते हैं दूसरी सियासी जमातों से भी कि आखिर ये उनकी जमात में क्या सूरत हाल है। नून लीग में क्या है जानते हैं नासिरुद्दीन साहब से। नासिरुद्दीन साहब, अभी तक टिकटें किसको मिलनी है? नून लीग में हतमी फहरिस्त जारी नहीं हुई है। लोग ये कह रहे हैं कि अंदर एक पावर स्ट्रगल चल रही है, फैसले हो रहे हैं। क्या कीमत बताएंगे टिकट की सर? देखिए जी, मुस्लिम लीग नून, मैं दीगर सियासी जमातों के बारे में तो नहीं कह सकता, लेकिन नून लीग में पैसों के एवज टिकट वगैरह नहीं मिलती। प्रॉपर्टी के एवज सर? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। सोना, कोई डायमंड? नहीं, ये बिल्कुल ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, मैं आपको अर्ज़ करूँ इस सिलसिले में, आप जानते हैं इस बात को कि कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्तें तो वो होती हैं कि जिस पर एक बहरहाल मुकाबला होता है, उसके बाद में आदमी मुंतखब होता है और ऐवानों में जाता है। सेनेट की नशिस्त ऐसी होती है कि जिसके बारे में ये गुमान होता है कि ये तयशुदा होती है। तो हमारे यहाँ तो आप देखते हैं कि सेनेट में भी सिंध से जिस तरीके से लोगों को दिया गया, सलीम ज़िया साहब थे, निहाल हाशमी साहब थे, मुशाहिदुल्लाह खान साहब, वहीं से हॉर्स ट्रेडिंग का टर्म भी निकला है सर? अच्छा, नहीं, हमारे यहाँ से हमारे यहाँ से नहीं हुआ, ये जनरल ज़ियाउल हक के ज़माने में शुरू हुआ था। देखिए, हर बुराई को आप जब तलाश करना शुरू करेंगे ना, तो उसके ताने बाने निकलेगा पीछे कोई ना कोई आमिर, सियासतदान हाथ निकाल लेगा, मेरा कसूर नहीं। वो तो अभी जैसे फारूक आदिल साहब ने बात की ना, वो बिल्कुल दुरुस्त थी कि इनको मुरीद इल्ज़ाम ठहराना सबसे आसान होता है हमारे यहाँ, लिहाजा आप लोग इसको कहते हैं। लेकिन ये कि हर बुराई के पीछे आपको कोई ना कोई आमिर मिलेगा। तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि मुस्लिम लीग नून में ऐसी कोई रिवायत नहीं है। और मैं फिर आपसे अर्ज़ करूं कि हमारे यहाँ तो सदर पाकिस्तान ममनून हुसैन साहब को बनाया गया है, जो कि लोअर मिडिल क्लास के आदमी थे, और वो सदर पाकिस्तान के मनसब तक माशाल्लाह से पहुँचे, मुंतखब हुए और एक मुंतखब सदर थे। तो मुस्लिम लीग नून में इस तरह की कोई रिवायत नहीं है। कोई रिवायत नहीं है। जमात इस्लामी में क्या रिवायत है अब्दुल रशीद साहब? वहाँ पे कितने पैसे लिए जा रहे हैं टिकटॉक? जमात इस्लामी की जमहूरियत तो मुखालफिन भी कहते हैं कि उससे बेहतर जमहूरियत तो कहीं भी मौजूद नहीं है। नफरत भी, प्यार भी। जमात इस्लामी के अंदर जो है ना, वो अगर कोई ख़ुद ख्वाहिशमंद होता है ना कि इरादा भी ज़ाहिर कर दे, तो वो जमात इस्लामी के कल्चर और इसके अपने दस्तूर के मुताबिक वो नाअहल होता है। हमारे यहाँ कारकुन से राय ली जाती है, हमारी शुराएँ हैं वो उसको पास करती हैं, पार्लिमानी बोर्ड है उसके अंदर पेश किया जाता है। तो हमारी टिकटों की कीमत ईमानदारी है, दयानतदारी है, खुलूस है, बेबाकी है, बहादुरी है, सलाहियत है। इसकी बुनियाद पर मैं लियारी का बसने वाला था, आम आदमी हूँ, मिडिल क्लास बल्कि लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखता हूँ। एमपीए पर टिकट मुझे जमात इस्लामी ने पिछली बार दिया, एमपीए बना, अभी एनए और एमपीए दोनों का टिकट मेरे पास मौजूद है। एनए 240 से भी इंतखाब लड़ रहा हूँ, लियारी की पीएस 106 से भी लड़ रहा हूँ, और यही कल्चर है पूरे जमात इस्लामी में। सिराजुल हक से उठा करके आप लियारी तक आ जाएँ तो आपको कोई ऐसा आदमी नहीं मिलेगा जो ख्वाहिश की बुनियाद के ऊपर इलेक्टेबल बनाओ। जो अभी मैंने क्लिप देखा बीच में कोई बनाया हो क्या? मैं बात मुकम्मल कर लूँ फिर आप। मैंने क्लिप देखा कि 4 करोड़ में अभी पीटीआई के कारकुनान कह रहे थे। तो मेरा ख्याल है कि कल्चर तो राइट कल्चर है, ये तो सिर्फ टिकटों की बात कर रहे हैं। मैं तो उनने तो असेंबली के अंदर पीटीआई, एमकेएम, पीपल्स पार्टी, इनके एमपीएस एमएनएस को करोड़ों में बिकते देखा है। ठीक है सर, वक्त कम है, के वोट के लिए आखिरी पार्ट है, वक्त में जल्दी से ऐड कर दे कुछ। अच्छा, बस मैं वो कह रहा था कि ये दरमियान में हाफिज़ नईमुर रहमान साहब को मिस कर रहे हैं। हाफिज़ साहब के बारे में भी तो बताएं ना कि वो जिस तरीके से अपनी मेरा ख्याल है कि हाफिज़ नईमुर रहमान साहब ने अपनी शहर कराची को 7 सालों में जिस तरह से उन्होंने अपनी शख्सियत साजी पे अरबों रुपए खर्च किए, ये भी तो एक वाकया ही है ना। और आज भी जमात इस्लामी का मालियाती निज़ाम जो है ना, आज कराची में जमात इस्लामी फतेहपुर चली गई है, और आज जमात इस्लामी का फ़र्द जो है वो नहीं, हाफिज़ नईमुर रहमान नारे लगते हैं
حافظ نعیم الرحمان کا نمائندہ، لیکن یہ میرا ایشو دیکھیں نہیں ہے. میں صرف دلیلیں جب ختم ہو جاتی ہیں تو پروپیگنڈے شروع ہوتے ہیں. نہیں، یہ تو propaganda جماعت نہیں ہے، اسلامی یہ کا تو مالیاتی نظام، جماعت اسلامی کا جمہوری نظام، تنظیمی نظام، ٹائم اس ختم کا ہو رہا ہے. مقابل پاکستان میں میرے کوئی دو اور نہیں ہے. مہمان ہیں، اور دو اور حافظ مہمان ہیں، وہ نعیم ناراض نہ ہو. الرحمان صاحب عام جمہوری آدمی نظام کی یہ آواز ہے بن گئے. عبداللہ جمہوری حمید گل نظام صاحب، یہ ہے کوئکلی سر، یہ جو باتیں ہو رہی ہیں یہاں پہ ٹک ٹاک کے اوپر، آپ اس کے اوپر کیا تجزیہ دیں گے سر؟ حقیقت دیکھیں ہے جی، مجھے تو وہ جس کو میں ٹکٹ دے رہا ہوں وہ مجھے کہتا ہے ساتھ کوئی پیسے بھی دے دو. میری تو حالت کافی کمزور ہے. سر، اگر آپ پیسے دینے کو تیار ہیں تو میں راضی ہوں. لیکن ویسے میں آپ کو بتاؤں کہ جو 14 مئی کو الیکشن ہونے تھے اس کے اندر جو پیسے لوگوں کو دیے گئے، پہلے جو لوگوں نے ٹکٹ لیے تھے، خریدے تھے، مطلب یہ نہ بولیں نا، آپ بھی جانتے ہیں یہ میڈیا ہے اور آپ بڑے سمجھدار آدمی ہیں، آپ کو سب پتہ ہے کہ کون کون سی پارٹیاں ٹکٹ فروخت کرتی ہیں. نذرانہ دیے بغیر تو پھر بادشاہ سلامت کا تو موڈ ہی نہیں ٹھیک ہوتا. تو وہ جو 14 مئی کو جو پیسے دیے گئے تھے تمام پارٹیوں کو، ماں سوائے میں جماعت اسلامی کے لیے یہ بات نہیں کروں گا جو جائز بات ہے، لیکن باقی پارٹیوں کو جو پیسے دیے گئے وہ بتا دیں کہ وہ کہاں گئے پیسے. کیا وہ بینک اکاؤنٹ میں جمع ہوئے؟ اور اگر بینک اکاؤنٹ میں نہیں جمع ہوئے تو پھر یہ کس زمرے میں آتا ہے؟ اور وہ کیا وہ واپس کر دیے گئے کینڈیڈیٹس کو پیسے؟ تو وہ بھی جواب نفی کے اندر ہے. دیکھیں، پارٹی کے سارے ٹکٹ بٹتے ہیں، سینٹ کے ٹکٹ بٹتے ہیں. 82 کروڑ روپے کا سینٹ کا ٹکٹ خریدا پی ٹی آئی کے ایک وہاں جو بعد میں اس میں شمولیت اختیار کی بلوچستان سے، ان کا نام مجھے ابھی ذہن میں نہیں آ رہا. اس سے پہلے جو ہے ایک اور سینیٹر تھے جنہوں نے کہا، بلوچستان سے ہی تھے، کہ 64 کروڑ روپے کا انہوں نے ٹکٹ خریدا. یہ 1 2 3 5 کروڑ والی بات نہیں ہے میرے بھائی. یہ ابھی بات جو ہے ایم پی اے ایم این اے کی بات جو ہے یہ 15 20 30 کروڑ پہ چلی گئی ہے. وقت کم ہے عبداللہ بھائی، نہیں تو میں آپ سے یقیناً اور بھی اس بارے میں جانتا. فاروق صاحب، کوئکلی سر، آپ کی نظر میں ٹکٹیں بک رہی ہیں، کتنے میں بک رہی ہیں سر؟ کہ یہ ساری بات ہو گئی بہت اچھے طریقے سے. مجھے صرف یہ ایڈ کرنا ہے کہ یہاں عبداللہ گل صاحب نے یہ فرمایا کہ جمہوریت ملک کو نہیں بڑا بناتی، ملک کو نہیں جوڑتی، انصاف جوڑتا ہے. میرے بھائی، انصاف جمہوریت کی وجہ سے ملتا ہے. اور جس طرح سے وہ جمہوریت کی بیشنگ کر رہے ہیں، کیا ہم کسی ڈکٹیٹر کو، کسی بادشاہ کو اس ملک میں لے آئے؟ بادشاہ تو ہم نے بہت دیکھ لے، ایوب خان سے لے کے پرویز مشرف تک اور اس کے بعد باجوہ تک. اس ملک کا ستیہ ناش ہو گیا. دیکھیں، اس ملک میں اگر اٹھنا ہے تو جمہوریت سے اٹھنا ہے. گراس روٹ لیول سے جمہوریت کو لے کے اوپر تک لے کے جانا ہے. اسی طرح سے ٹکٹ بکنے بھی رکیں گے اور اسی طرح سے اس ملک کے دکھ کا بھی علاج ہوگا اور اس ملک کی معیشت بھی ٹھیک ہوگی، آدمی کے بھی مسائل حل ہوں گے. جی، بہت بہت شکریہ. سعودی عرب اور ریاست مدینہ میں جمہوریت تھی یا انصاف تھا؟ فاروق صاحب، عبداللہ صاحب پوچھ رہے ہیں ریاست مدینہ میں جمہوریت تھی یا انصاف تھا؟ جمہوریت بھی تھی اور انصاف بھی تھا. میں دنیا کی بہترین جمہوریت تھی. اسلام کا شورائے نظام تھا اور یہی جمہوریت ہے. اب آپ کو اگر نہیں معلوم تو لوگوں کو گمراہ تو نہ کریں نا. یہ تو ووٹوں کے ذریعے سلیکٹ ہوئے تھے، ووٹوں کے ذریعے الیکٹ ہوئے تھے. کیا ہے بھائی، یہ بیعت کیا ہے؟ یہ ووٹ ہی ہوتی ہے. نہیں. وقت تمام ہوا. عبداللہ حمید گل صاحب، آپ کا بہت شکر گزار ہوں. عبد الرشید صاحب، ناصر الدین محمود صاحب، فاروق عادل صاحب، تھینک یو سو ویری مچ، جزاک اللہ خیر. آخر میں دعائی کروں گا پاکستان کے مستقبل کے لیے کہ اللہ تعالیٰ پوری قوم کو یہ ہدایت دے کہ وہ ووٹ کی طاقت سے صحیح عوامی نمائندے اقتدار میں لے کر آئے اور پاکستان کے مسائل حل کریں. اللہ حافظ.